अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। आज जुमेरात है 23 जुलाई 2026 और ये हमारा सुबह का खुसूसी व्लॉग। मेहरबानी ये चैनल कभी पसंद आ जाए तो आप इसे सब्सक्राइब फरमा लें और टली वाला बटन दबा लें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। सूरत हाल इंतहाई कशीदा वाक़तन हो रही है क्योंकि ट्रंप ने तेहरान को भी उड़ाने की धमकी दे दी है और इसराइल को खुफिया तरीके से ये पैगाम पहुंचाया जा रहा है कि अगले चंद घंटों में, चंद दिनों में बड़े पैमाने पर ईरान पर हमले होंगे। वो बॉम्ब्स यूज़ किए जाएंगे जो इससे पहले इस्तेमाल नहीं हुए। इसराइल के 3 बड़े शहर हैं, वहाँ पे अमेरिकी एम्बेसी ने अपने शहरियों के लिए वार्निंग जारी की है। बरतानिया ने जो तेहरान में मौजूद उनकी एम्बेसी है वहाँ से अमले को फ़ौरन वापस बुला लिया। ये 2-4 जो चीज़ें हैं, डेवलपमेंट्स हैं, इस बात का सबूत हैं जो मैं थीसिस व्लॉग के आगाज़ में बयान कर रहा हूँ कि सूरत हाल संगीन और कशीदा होने की जानिब जा रही है। और इसका एक और सबूत ईरान का रद्दअमल भी है। इसके अलावा आज के इस व्लॉग में एक बहुत बड़ा स्कूप मारा है रॉयटर्स ने। वो ये समझते हैं कि ईरान ने बहुत ही सिस्टमेटिकली और अहम तरीन मालूमात की बुनियाद पर CIA के जो नेटवर्क्स हैं गल्फ में, खलीजी ममालिक में, उनको टारगेट किया है और उसके ताने बाने जो हैं, उसके पीछे जो हाथ है वो रूस का है। रूस के ऊपर जिम्मेदारी डाली जा रही है। दूसरा, जो उर्दन और कुवैत में ईरान के जो कामयाब तरीन हमले थे अमरीकी बेसिस के ऊपर, उनके सबूत, विजुअल्स, वो मंजर आम पर आना शुरू हो गए हैं। सऊदी अरब और अमेरिका की जौहरी डील का मैंने जिक्र किया कल शाम के व्लॉग में। अब जब आपसे मुखातिब हैं तो उसके ऊपर दस्तखत हो गए हैं। इससे फ़र्क क्या पड़ेगा? और फिर इसराइल का एक वज़ीर है, उसने दोस्त बरादर इस्लामी मुल्क UAE के बारे में किन खुशगवार अल्फाज का इस्तेमाल किया, शब्दों का इस्तेमाल किया, पाकिस्तान, तुर्किया, कतर और सऊदी अरब के बारे में क्या कहा, ये एक अहम कहानी है जो मैं व्लॉग में बयान करूँगा। सबसे पहले कि ये कशीदगी जो मुझे लग रही है और तेहरान को उड़ाने की बात कर रहा है ट्रंप, ये है क्या? इसने एक ट्रुथ सोशल पर एक पोस्ट की। ये कहता है कि फ्रॉम दिस पॉइंट फॉरवर्ड, यहाँ से आगे, एनी टाइम द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान शूट्स अ शिप इन हॉर्मुज, अगर अब से आगे मजीद किसी मौके पर ईरान ने किसी भी कश्ती को, जहाज़ को, शिप को स्टेट ऑफ हॉर्मुज में निशाना बनाया, वेदर इट बी बाय मिसाइल, रॉकेट, ड्रोन और एनी अदर डिवाइस और वेपन, द US विल बॉम्ब एंड डिस्ट्रॉय वन ब्रिज और पावर प्लांट इंक्लूडिंग those located next to or in the capital city of Tehran। कहता है कि जवाब में अमेरिका एक पुल या एक पावर प्लांट जो है उसको तबाह करेगा, चाहे वो ईरान के अंदर वाक़या प्लांट हो या उसके करीब वाक़या प्लांट हो या कैपिटल सिटी तेहरान के अंदर या उसके कुर्बो जवार में हो। ये सीधा सीधा तेहरान शहर को उड़ाने की धमकी दे रहा है डोनाल्ड ट्रंप। जवाब उसका जो दिया वो सबसे पहले तो सदर मसूद पुज़िशकान और फिर बाकर कालीबाफ साहब ने जो जवाब दिया वो बड़ा करारा जवाब है, सुनने से ताल्लुक़ रखता है। सदर मसूद ने कहा कि आवर डिफेंस डॉक्ट्राइन इज़ वेरी क्लियर, हमारा जो दिफाई डॉक्ट्रिन है, नज़रिया है, बड़ा वाज़ेह और सादा है। वो क्या है? ईरान ने लाइन खींच दी है। वो कहते हैं आई फॉर एन आई, आँख के बदले आँख होगी। ये तय कर दिया उनके सदर ने, जो बुनियादी तौर पर सालिस या मुज़ाकराती अमल के ऊपर यकीन रखते आए हैं, उस धड़े से ताल्लुक़ है जो मुज़ाकरात करना चाहते हैं। और अगर वो ये बात कर रहे हैं तो इट स्पीक्स वॉल्यूम। आगे लिखते हैं, एनी एग्रेशन अगेंस्ट ईरान इंक्लूडिंग आवर इंफ्रास्ट्रक्चर विल कंपेल अ पावरफुल एंड डिसाइसिव रिस्पॉन्स, फैसला कुन जवाब हम देंगे अगर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमला किया गया। दोज हु कॉन्ट्रीब्यूट टू सच एग्रेशंस वट एवर द काइंड ऑफ स्पोर्ट विल ऑल्सो बी कंसिडर्ड एज लेजिटिमेट टारगेट्स, और वो तमाम कुव्वतें जो इस सिलसिले में अमेरिका की मददगार साबित होंगी वो भी हमारे लिए जायज़ अहदाफ होंगे, मशरिक़ वुस्ता के ममालिक जहाँ पे बेसिस हैं। लेकिन ठहरिए, बाखिर कालीबाफ साहब का बयान ज़रूर सुनिए ताकि आपको सूरत हाल का अंदाज़ा हो। उसी की सूरत में फिर कहानी आगे जा सकती है। इस मौजू को अगर छेड़ा तो तफसील से बात करते हैं। बाखिर कालीबाफ साहब वो लिखते हैं, द इक्वेशन ऑफ दिस वॉर इज़ क्लियर, ईदर ऑल और नन। जंग की वो सूरत हाल के ऊपर कहते हैं कि या तो जंग खत्म हो जाएगी या कुछ बाकी नहीं बचेगा। ये सादा सी एक इक्वेशन है जो बाकर कालीबाफ साहब ने
फारसी ज़ुबान में ट्वीट किया, उसका अंग्रेजी तर्जुमा पढ़ के मैं सुना रहा हूँ। द इक्वेशन ऑफ द वॉर इज़ क्लियर, इधर द वॉर विल स्टॉप और देयर विल बी नथिंग, ख़त्म हो जाएगा। वगरना इन अ रीजन वेयर वी डोंट सेल ऑयल, ऐसा खिता जहाँ हम तेल ना बेच सकें, नो वन विल सेल ऑयल, वहाँ कोई और भी तेल नहीं बेचने के काबिल हम छोड़ेंगे। इफ़ आवर सिक्योरिटी इज़ नॉट इंश्योर्ड, अगर हमारी सिक्योरिटी को इंश्योरेंस नहीं मिलती तो कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई भी और मुल्क यहाँ पे उसकी सिक्योरिटी की ज़मानत हम नहीं दे सकते। हुर्मस की सूरत हाल जंग से पहले बहाल नहीं होगी, हम बार बार अर्ज़ कर चुके। ये बाकर कालीबाफ साहब ने जो बात की है, इससे आप अंदाज़ा लगाएं, जो हम 1-1.5 हफ्ते से आगाह करने की आपको कोशिश कर रहे हैं, तज्ज़ियाती हिस्स का इस्तेमाल करते हुए आपको बता रहे हैं कि ईरान इस जंग को ख़ित्ते में फैला देगा। अगर वहाँ पे ब्रिजेस को हिट किया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट किया जाएगा, तो ईरान जो खलीजी ममालिक के अंदर उनके डिसैलिनेशन प्लांट्स हैं, उनके जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं, अमेज़ॉन डाटा सेंटर हैं, उन सब के ऊपर टारगेट करेगा। वहाँ अमरीकी थार्ड और एयर डिफेंस सिस्टम जगह जगह नहीं लगे, हसास मकामात पर लगे हैं या अमरीकी बेसिस पर लगे हैं, और उनके ऊपर भी ईरान कामयाबी से हमले करने में कामयाब हुआ। ये जो इन्होंने यानी अमेरिका ने कुछ ब्रिजेस को टारगेट किया, तो आज मैं एक विजुअल्स देख रहा था, वो आपको दिखा भी देते अगर मुमकिन हुआ, कि ईरान ने एक पुल को, ईरान में एक पुल को तबाह किया गया। तो जो रिवर बेड का इलाका होता है वहाँ उन्होंने सड़क बिछा दी फौरी तौर पर कि यहाँ से आर्जी गुजरगाह चालू की जाए, आमदोरफ्त बंद ना हो, बड़े बड़े ट्रालर वहाँ से गुजरें। तो वो मुतबादल यानी 47 बरस उन्होंने काम ये किया है तैयारी इस जंग के हवाले से। यही वजह है कि वो नई जो जौहरी तनसीबात हैं उनको ले गए हैं वहाँ पे कोहे कोलांग गज़ला में, जिसे वो पिकैक्स माउंटेन कहते हैं, जो ट्रंप के मुंह पे है, और वो चाहता है कि B-52 के ज़रिए से बमबारी की जाए। मैं आगे भी बढ़ता हूँ। ये तो है एक इब्तदाई मंजरनामा। अब हुआ क्या है, जो कान न्यूज़ एजेंसी है इसराइल की, वो ये खबर देती है कि जनाब अमेरिका ने इन्फॉर्म किया है इसराइल को कि इट प्लान्स टू एस्केलेट स्ट्राइक्स इन द कमिंग डेज, आने वाले दिनों में हमलों की तादाद में भरपूर इजाफा किया जाएगा, इंक्लूडिंग यूजिंग हैवी बॉम्बर्स फॉर द फर्स्ट टाइम इन करंट कैंपेन। इस जारी लहर में हमले की जो ईरान के ऊपर जिनका निफाज किया गया, ऐसे बॉम्ब्स यूज़ किए जाएंगे जो उससे पहले इस्तेमाल नहीं किए गए, और इसराइल को इन्फॉर्म कर दिया गया है। इसराइल तो तैयार बैठा था इसके लिए। अब इसका सबूत मैंने आपको दिया कि जो बरतानिया की जो तेहरान में एम्बेसी है, वहाँ पे स्टाफ को आर्जी तौर पर वापस बुला लिया गया है, ऑनलाइन काम करने की बात की गई है, और कहा गया कि खित्ते में सिक्योरिटी का खदशा है। अब बरतानिया ने अगर फौरी अपना स्टाफ वापस निकाला है, तो इसका मतलब है ये जो खबर कान दे रहा है या ट्रंप की जो धमकी है, इसमें हकीकत है, बड़ी कार्रवाई डाले जाने का खदशा पैदा हो रहा है। और फिर उसके साथ आप जोड़ें एक और ख़बर को, वो ख़बर है जो मामूल के मुताबिक नशर की गई, लेकिन उसका पहलू बहुत ही संगीन है, क्योंकि उसे मुझे लगता है कैमोफ्लाज किया गया असल ख़बर से। वो ख़बर यह है कि जो अमरीकी एम्बेसी है इसराइल में, उसने जो अपने शहरी हैं पूरे इसराइल में, उनको 3 शहरों के हवाले से कहा कि वो बाहर अंदर जाने में एहतियात करें, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कॉशन उन्होंने दी। तल अबीब में, जाफा में, और एक शहर है हर्जिलिया। और लिखा क्या कि जी वो राइजिंग ऑर्गेनाइजेशनल क्राइम हो रहे हैं, मुनज़्ज़म जुर्म इन गली मोहल्लों में हो रहे हैं, तो अमरीकी शहरी आने जाने में एहतियात करें। क्या बात है, यूके बंदे वापस बुला रहा है, ये एम्बेसी उनकी 3 शहरों में वार्निंग दे रही है, लेकिन जुर्म वहाँ हो रहे हैं ना इसराइल में, इसलिए नहीं। खबर ये है कि इनको पता है कि अमरीकी एम्बेसियाँ जो हैं, अमरीकी जहाँ शहरी मौजूद हैं, हमले हुए तो ईरान इसराइल के अंदर भी जंग ले जाएगा, वहाँ स्ट्राइक की जाएंगी। इससे पहले मशरिक़ वुस्ता की कई एम्बेसियों ने अपने शहरियों और सिफारत खाने के नाम यही पैगाम जारी किया जो मैं आज आपको बयान कर रहा हूँ। तो दिस इज़ व्हाट आई एंटिसिपेट नाउ। फिर जो रॉयटर्स का स्कूप था, वो एक सहाफ़ी है ग्राम स्लेटरे, ये उनका वाइट हाउस का रिपोर्टर है रॉयटर्स के लिए। इसके अलावा एक खातून भी इसके साथ थी, 2-3 ने एक स्टोरी की है। स्कूप से मुराद एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टोरी जो किसी और के पास ना हो। तो इन्होंने ये खबर दी है कि ईरान ने कामयाबी के साथ अब मशरिक़ वुस्ता में, यानी ये जॉर्डन कुवैत के ऊपर मुसलसल जो हमले हो रहे हैं, उसमें ये हिंट दे रहे हैं और ख़बर एक ज़रिए के हवाले से दे रहे हैं कि अब ना सिर्फ ये जो अमरीकी एयर बेसेस हैं, नेवल बेसेस हैं, या उनके तैयारे पार्क करने के जो हैंगर्स हैं, ड्रोन की जो
گودامز ہیں یا مینٹننس کی جو سائٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جس کی ویڈیوز بھی میں نے اور تصویریں بھی آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا. تو وہ کہتے ہیں کہ اصل میں ایران کامیابی سے سی آئی اے کا جو انفراسٹرکچر ہے، سی آئی کے جو فٹ پرنٹس ہیں، ڈیرے ہیں، کمپلیکسز ہیں یہاں پہ مشرق وسطیٰ میں، وہاں ٹھوک رہا ہے اور کامیابی سے حملے کر رہا ہے. اور وجہ وہ یہ کیا بتاتے ہیں؟ وہ بتاتے ہیں کہ اس کے پیچھے روسی معلومات ہیں، ٹارگیٹنگ انفارمیشن ہے کہ یہاں موجود ہے سی آئی اے، یہاں موجود ہے سی آئی اے، اور ایران اس سے مستفید ہو رہا ہے. پچھلی جنگ میں تو انہوں نے یہ بھی الزام لگایا تھا کہ چائنا سیٹلائٹ بھی دے رہا ہے. تو اگر امریکہ کو اسرائیل سمیت دیگر ممالک کے تعاون حاصل ہے ایران کے خلاف، تو جنگوں میں پھر ایسا ہی ہوتا ہے. لیکن اس میں خبر کیا تھی؟ اس میں یہ صحافی لکھتے ہیں کہ اصل میں مارچ میں 2 سائٹس ایسی تھیں جو سی آئی اے کے پاس تھیں، جہاں سی آئی اے موجود تھے عملی طور پر، اور ان کو ایران نے کامیابی سے ہٹ کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا مارچ میں جو ریاض ایمبیسی ہے امریکہ کی، وہاں حملے ہوئے تھے اور ایک مبہم انداز میں تبصرہ کیا گیا جی امریکی ایمبیسی کے اوپر حملہ. رائٹرز آج انکشاف کر رہا ہے ان 2 صحافیوں کے توسط سے کہ وہ ایمبیسی پہ حملہ نہیں تھا، وہ وہاں پہ سی آئی اے کے مرکز پر حملہ تھا. پھر اس کے علاوہ مشرقی عراق میں حملہ کیا گیا اور وہ بھی سی آئی اے کے نیٹ ورک کے اوپر حملہ کیا گیا. رائٹرز خبر کو کنکلوڈ یہ کرتا ہے کہ ابھی حالیہ دنوں میں ایڈیشنل سی آئی اے کے جو سینٹرز ہیں وہ بھی ٹارگٹ کیے ہیں ایران نے. تو پھر ٹرمپ تو یہ کہے گا کہ ہم پھر وہ بامبز بھی اب چلائیں گے جو پہلے ہم نے نہیں چلائے، اور ایران جواب میں کہے گا کہ آنکھ کے بدلے اب آنکھ. اگر ہمارا تیل نہیں بکے گا، تیل کسی اور کا بھی اس خطے میں نہیں نکلے گا اور نہ بیچنے دیں گے. اگر ہمارا پل تباہ ہوگا تو وہ تمام ممالک جو امریکہ کو پناہ گاہیں دے رہے ہیں ان کے پل بھی تباہ ہوں گے. ہمارا پانی پینے کے جو پلانٹس ہیں وہ تباہ ہوں گے، تو وہ مشرق وسطیٰ جہاں پہ تقریباً 60% قریب انحصار جو ہے مجموعی طور پر وہ ڈی سیلینیشن پلانٹس کے اوپر سمندر سے پانی لے کے کھارا صاف کرتے ہیں، وہ بھی ہم تباہ کریں گے. یہ ہے اب کی صورتحال کہ ایران پھر تیار ہو چکا ہے اور بھرپور طریقے سے تیار ہو چکا ہے. آگے ایک بہت ہی امپورٹنٹ اس سلسلے میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ تسنیم جو نیوز ایجنسی ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ آبِ ہرمز میں، آپ کو یاد ہوگا چند دن پہلے ہم نے عرض کی تھی کہ عمان اور امریکہ مل کے ایک جنوبی جو رستہ تھا جو عمان کے قریب پڑتا ہے، اگر آپ نقشہ دیکھیں تو وہاں سے جہاز ہم گزاریں گے امریکی مدد کے ساتھ. ایران نے اسے مسترد کیا تھا، ایران کے وزیر خارجہ وہاں گئے بھی تھے اگر آپ کو یاد ہو. تو ایران نے اب یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ جو جنوبی روٹ ہے نیا جو انہوں نے بنانے کی کوشش کی، ایران نے وہاں بھی مائنز لگا دی کہ اب یہاں سے کوئی جہاز گزرا تو امریکی سیکیورٹی آپ کے ساتھ ہوگی بھی تو تسی اٹھ جاؤ گے. یہ ایران کارروائی ڈال رہا ہے کیونکہ ایران نے اس کے لیے جو مڈل میں ایک روٹ تھا آبِ ہرمز میں وہ چالو کیا ہوا تھا کہ اس کے علاوہ کوئی اور جگہ نہیں ہم باقی رہنے دیں گے، اور وہ اب بند ہو چکا ہے. عمان اور امریکہ کا جو خیال تھا، آئیڈیا تھا ایران سے بچنے کا، وہ تو ناکام ہو چکا، اس میں کوئی کامیابی نہیں مل سکی. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ سائٹس جو ایران نے تباہ کی، لیکن اس سے پہلے وہ دوست برادر اسلامی ملک کی کہانی تو مجھے بھول جائے گی، وہ میں بیان کرنا چاہوں گا. اسرائیل کی ڈائسپورا منسٹر ہے جس کا نام ہے امیچائے چکلی. یہ پہلے بھی مسلمانوں کے خلاف، عرب ممالک کے خلاف، پاکستان کے خلاف زہر اگلتا رہا ہے، اور یہ ایک این وی پی پوڈ کاسٹ میں بیٹھا ہوا تھا. وہاں اس نے کہا کہ جو بھارت ہے یہ ہمارا سپر اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. لیکن کہتے ہیں جو پاک بھارت جنگ ہوئی پچھلے برس، اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کا اثر ہم پہ ہوا ہے. افیکٹس اس، یہ لفظ استعمال کیا. اس جنگ میں یعنی جو پاکستان نے کام کیا یا بھارت کو نقصان پہنچایا، اس کا اثر ہم پہ ہوا ہے. یہ اعتراف کر رہا ہے اس پوڈ کاسٹ میں، اس کی تصویر بھی دکھاتا ہوں. پھر کہتے ہیں وی سی پاکستان's alignment with the Iranians, the Qataris and the Turks، کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کیسے صف بندی کر رہا ہے ایران کے ساتھ مل کے، قطر والوں کے ساتھ مل کے، اور ترکیہ کے ساتھ مل کے. آگے جملہ ہے جس کے لیے میں نے موضوع چھیڑا ہے. Then you have the UAE, Somaliland, Greece and Cyprus opposite the Turks. کہتا ہے اگر یہ اتحاد بن رہا ہے تو پھر ہمارے ساتھ متحدہ عرب امارات ہے، ہمارے پاس صومالی لینڈ ہے جو صومالیہ میں انہوں نے ایک نئی ریاست کھڑی کی جس کا سو کالڈ کٹ پتلی وزیر اعظم تل ابیب اسرائیل کے دورے پہ گیا، جسے ریسیپشن دی نیتن یاہو نے. آگے کہتا ہے گریس ہے، پھر کہتا ہے سائپرس ہے. ترکی کے لیے گریس اور سائپرس کو ساتھ میں لایا گیا. ادھر صومالی لینڈ کو کھڑا کر کے اس خطے میں جو خلیجیں ہیں، رستے ہیں، وہاں پہ ایک ٹھکانہ بنایا جا رہا ہے باب المندب کے اپوزٹ.
اور پھر یو اے کو مشرق وسطیٰ میں سعودی عرب اور ایران کے مقابلے میں کھڑا کیا جا رہا ہے۔ تو دوست برادر اسلامی ملک کے بارے میں جو اظہار خیال نریندر مودی نے اسرائیلی پارلیمان میں کیا تھا، کنیسٹ میں، اسی کے عزم کا اعادہ اور اسی کو دہرا رہے ہیں یہ جو شخص ہے امیچائے چکلی، جو کہ ان کا ایک اہم وزیر ہے۔ تو یہ میں نہیں کہہ رہا، جو لوگ برہم ہوتے ہیں اور برا بھلا مجھے کہتے ہیں جب بھی میں دوست برادر اسلامی ملک کی بات کرتا ہوں، متحدہ عرب امارات کی، بھائی جان میں نہیں کہہ رہا، یہ اسرائیلی منسٹر کہہ رہا ہے کہ اگر پاکستان، سعودی، قطر، ترکیہ کوئی اتحاد الائنس بنا رہے ہیں تو ہمارا بھی یو اے کے ساتھ اتحاد بن رہا ہے، صومالی لینڈ کے ساتھ بن رہا ہے، اور بھارت تو ہمارا سپر اسٹریٹجک پارٹنر ہے ہی ہے۔ اب وہ ویژولز میں آپ کو دکھاتا ہوں، تصویریں۔ احمد الجابر ایئر بیس ہے کویت میں، یہ حملے رات بھر بھی جاری رہے ایک دوسرے کے اوپر، ڈیٹیل میں نہیں جا رہا کہ اس سے بڑی ڈیولپمنٹس ہو چکی ہیں۔ FPS 117 لاک ہیڈ مارٹن لانگ رینج 3D ایئر سرویلنس ریڈار، انتہائی اسٹریٹجک اہمیت کا حامل یہ لانگ رینج ریڈار امریکہ کا نصب شدہ کویتیوں کے زیر استعمال 470 کلومیٹر کا ریڈیس جو ہے یہ ریڈار کور کر سکتا ہے اکراس گولائی میں۔ اس قدر اہمیت کا حامل مہنگا ترین ریڈار سسٹم یہاں لگا ہوا تھا، اس کے اوپر یہ میجر کویتی بیس ہے، یہ جو الجابر، احمد الجابر ایئر بیس۔ تو اس کی تصاویر جاری ہوئی ہیں سیٹلائٹ کی، وہ آپ گنبد سا دیکھ رہے ہیں، وہ ہٹ ہونے سے پہلے ہے، پھر آپ سیاہ دیکھ رہے ہیں اس گنبد کو، وہ جب تباہ ہوا تو اس کی تباہی کے مناظر ہیں۔ پھر آ جاتا ہے ایک اور سیٹلائٹ امیج جو کہ اردن سے ملا۔ اردن میں جو ایئر کرافٹ ہینگر ہیں کنگ فیصل ایئر بیس پہ، جہاں پہ F-15 جو امریکی جدید طیارے ہیں ان کی مینٹننس ہوتی ہے اس ہینگر کے اندر، اور MQ-9 جو ڈرونز ہیں، لوکس نامی ڈرونز، یہ ڈرون شاہد ڈرون کی نسبت مہنگے ڈرونز ہیں۔ شاہد ڈرون تو 20-30 ہزار ڈالر کا بنتا ہے، یہ کئی گنا مہنگے ڈرونز ہیں۔ تو یہاں F-15 کے جو مینٹننس کی جگہ اور MQ-9 ڈرونز کو پار کرنے کی جگہ وہ ہٹ کیا ایران نے کامیابی کے ساتھ، جس کی تصاویر سیٹلائٹ جاری کر رہی ہے جو آپ کی خدمت میں یہاں موجود ہے۔ اب دو چار اور چیزیں اور پھر آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ ایک تو میں یہ عرض کر دوں آپ سے کہ چین کے حوالے سے بھی ایک صحافی کا دعویٰ ہے کہ چینی فارن منسٹر یہ کہہ رہی ہے، ان کے ترجمان، کہ یہ جو آپ نے ہرمز تو کھلی ہوئی تھی جنگ سے پہلے، تو پرابلم یہ ہوا ہے جو ایران کے ساتھ کارروائی ڈالی گئی اس کے بعد آپ نے خود اس کرائسس کو یہاں تک لے آئے ہیں، وگرنہ تو آپ نے ہرمز کھلی ہوئی تھی، کیونکہ ٹرمپ کا ایک بیان تھا کہ جی $2 بلین روزانہ چاہیے ہرمز کھولنے کے لیے۔ اس کے اوپر تبصرہ کرتے ہوئے چینی دفتر خارجہ کے ترجمان نے کچھ ایسی سٹیٹمنٹ دی جو میں نے پڑھ کے آپ کو سنائی ہے۔ آئی فار آئی کی کہانی ہو چکی ہے جناب، اس کے علاوہ کوئی اور کہانی باقی نہیں ہے۔ ہاں میں یہ بات آپ سے عرض کر دوں کہ جو ایرانی وزیر داخلہ آئے تھے، وہ دورہ اور وہ تجاویز وہ اس طرح سے کارگر ثابت نہیں ہو سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ بیانات دونوں جانب سے وہ آئے ہیں جن کا خلاصہ آپ کو پیش کیا۔ آنے والے 24 سے 48 گھنٹے میرا خیال ہے کہ حتمی کشیدگی کی جانب جائیں گے۔ ملکی سیاست پھر صحیح، پیٹرول روزانہ کی بنیاد پہ بڑھ رہا ہے، عوام کا کوئی پرسان حال نہیں۔ اللہ حافظ۔